बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर हकीम फ़ारूक इलाही माँ बाप से मुखातिब हूँ और आज मेरा मौजू है माली खोलिया, डिप्रेशन, उदासी और स्ट्रेस जो आजकल के नौजवान लड़कों और लड़कियों में बहुत आम है और जिसकी अलामात कुछ इस तरह होती है: उदासी, गम, फिक्र, परेशानी, बेजारी, मायूसी, गुस्सा, चिड़चिड़ापन और टेंशन, भूख ना लगना, नींद ना आना, कब्ज़ की शिकायत रहना, बेदिली और बिल्कुल किसी काम काज में दिल ना लगना। तो इस बीमारी का तिब्बे यूनानी में बाकायदा इलाज मौजूद है। सिर्फ मुआलिज और मरीज़ को और मरीज़ के लवाहिकीन को सब्र से काम लेना पड़ता है, क्योंकि ये एक पेचीदा सी बीमारी है और इसकी एक तो मुख्तलिफ़ किस्में हैं। जैसे अगर सौदा की ज़्यादती से ये माली खोलिया या डिप्रेशन का मर्ज हो गया है तो फिर सौदा का मुनज़्ज़ज देना पड़ेगा और कुछ अर्सा उसके बाद सौदा का मुसल देना पड़ेगा और उसके बाद दिल और दिमाग को फ़रत और ताज़गी और तवानाई और ताकत बख्शने वाली अद्वियात दी जाएंगी। इसी तरह अगर सुफरा की खिल्त जल गई है जिसकी वजह से ये माली खोलिया या डिप्रेशन का मर्ज लाहक हो गया है तो फिर सुफरा का मुनज़्ज़ज और सुफरा का ही मुसल देना होगा। उसके बाद दिल और दिमाग को ताकत देने वाली दवाएं दी जाएंगी। अगर बलगम जल गया है और वो सौदा में कन्वर्ट हो गया है तो फिर बलगम का मुनज़्ज़ज देना होगा और उसके बाद दिल और दिमाग को ताकत देने की अदवियात दी जाएंगी। इसी तरह अगर चौथी किस्म जो है दमवी है तो खून जल गया है और वो सौदा में कन्वर्ट हो गया है तो फिर उसके मुनज़्ज़ज देने पड़ेंगे सौदा के, लेकिन दमवी मुनज़्ज़ज देने पड़ेंगे और इसी तरह के मुसल देने पड़ेंगे। तो मुनज़्ज़ज से मुराद वो होती है कि ऐसी अद्वियात होती हैं जो जिस्म के में ख़राब खिल्त या जली हुई खिल्त या बीमारी के मादा को मुतदिल करती हैं और उसके कवाम को मुतदिल करती हैं ताकि वो बदन से निकलने के काबिल हो सके। फिर उसके बाद बाकायदा मुसल दिए जाते हैं जो जिस्म से मादा मर्ज़ को खारिज करते हैं। उसके बाद दिल और दिमाग को फ़र्क देने के लिए दवाएं दी जाती हैं, ताकत की दवाएं दी जाती हैं जो दिल और दिमाग को ताकत दें, एसाब को ताकत दें, एसाब को मजबूत करें, दिमाग को मजबूत करें। ये जो खौफ, डर, वहम, वसवास और ये मर्दम बेजारी और मायूसी और हर चीज़ से दिल का उचाट हो जाना, इस तरह की बीमारी में होता है मरीज़ को, तो ये चीज़ें ख़त्म की जा सकें। इस तिब्बे यूनानी में इस मर्ज़ के लिए ये खुशाइन बात है कि इस मर्ज़ के इलाज में कोई भी ऐसी नशा आवर अदविया दवाएं नहीं दी जाती कि जिनसे वक्ती तौर पर मरीज़ को कुछ सुकून हासिल हो लेकिन बीमारी उधर ही रहे। इसमें बाकायदा इलाज किया जाता है और इसमें किसी दवा में नशा आवर चीज़ शामिल नहीं की जाती, बल्कि मादा मर्ज़ को जिस्म से खारिज करने के लिए अद्वियात दी जाती हैं। उसके बाद दिल और दिमाग को ताकत देने के लिए अद्वियात दी जाती हैं और मरीज़ को खुश खुरम रखने की कोशिश की जाती है। और इस बीमारी में चाहिए कि
اس کے جو عزیز و اقارب ہیں، والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، تو وہ اس کو خوش و خرم رکھیں، اس کے پاس کسی قسم کا غم اور فکر اس کو لاحق نہ ہونے دیں، اس کے پاس کوئی غم و فکر نہ آئے، کوئی پریشانی کی بات اس کے سامنے نہ کی جائے، اس کو باغات کی سیر کرائی جائے، خوشبویات کا اس کو استعمال کرایا جائے، اور اس طرح 2-3 مہینے لگ جاتے ہیں، 4 مہینے بھی لگ سکتے ہیں، لیکن شکر الحمدللہ کتنے ہی لوگوں کا علاج ہم نے کیا ہے، باقاعدہ علاج کرنے کے بعد وہ خوش و خرم زندگی کی طرف لوٹ آئے ہیں الحمدللہ۔ تو اگر قابل معالج آپ کو مل جاتا ہے، اللہ کرتا ہے، تو قابل طب یونانی کے طبیب کی میں بات کر رہا ہوں۔ آج کل تو بہت ساری پیتھیز ہیں، بہت سارے علاج ہیں، اور سارے ہی علاج اپنی جگہ ٹھیک ہیں۔ تو میں چونکہ یونانی طبیب ہوں، اس لیے مجھے باقی پیتھیز کا اتنا علم نہیں ہے، میں صرف طب یونانی پر کام کرتا ہوں، اور طب یونانی ہی کا علاج کرتا ہوں، اور طب یونانی ہی کا استاد بھی ہوں، شکر الحمدللہ۔ کالج میں علم بچوں کو دیتا ہوں، جو میرے بس میں ہوتا ہے ان تک علم پہنچاتا ہوں، اسی طرح عام پبلک تک بھی مفید باتیں پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں، اور فیس بک اور یوٹیوب کے ذریعے بھی جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو سیکھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے کوشش کرتا ہوں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو علم عطا فرماتا ہے، اور علم پھیلانے کی بھی توفیق عطا فرماتا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کا کروڑ شکر ادا کرتا ہوں اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ نے دیگر ڈھیر ساری نعمتوں کے ساتھ ساتھ مجھے یہ نعمت بھی عطا فرمائی ہے کہ میں علم کو اپنے تک محدود نہیں رکھتا، اور میں کوشش کرتا ہوں کہ علم پھیلے، اور شکر الحمدللہ اس کے صلے میں اللہ تعالیٰ مجھ پر اپنی نوازشیں مزید کرتا ہے، اور مزید نعمتوں سے نوازتا ہے، اور مزید علم میں اضافہ بھی فرماتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی استاد کل ہے، اور بادشاہ حقیقی اور مختار کل اور سب سے بڑا حکیم و دانا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے بعد پیارے نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام و مرتبہ ہے۔ تو میں اللہ تعالیٰ کا کروڑ شکر ادا کرتا ہوں۔ اچھا، اس مالی خلیہ کے سلسلے میں نے جیسے کہ ذکر کیا ہے کہ 4 قسم سے ہو سکتا ہے، 4 قسم میں سے کسی ایک قسم کا ہو سکتا ہے، یعنی اگر یہ یاد رکھیں، شائقین طب سے میں مخاطب ہوں، اور طلباء طب سے اور اطباء کرام سے بھی مخاطب ہوں کہ، اور خاص طور پر نو آموز طبیبوں سے مخاطب ہوں جو ابھی نوآور ہیں اس شعبہ میں، کہ مالی خلیہ یہ یاد رکھیں کہ ہر جلی ہوئی خلط سودا ہے، یعنی اگر خون جل گیا ہے اور وہ سودا میں تبدیل ہو گیا ہے، صفرا جل گیا ہے، صفرا کی جسم میں زیادتی تھی اور وہ جل گیا ہے، تو وہ بھی سودا میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اگر بلغم زیادہ تھا، بلغم جل گیا ہے، وہ خلط جل گئی ہے، تو وہ بھی سودا میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ یعنی کسی بھی خلط کا اختراق جلنا وہ سودا ہے، سودا میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح خون چل گیا ہے تو وہ بھی سودا میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور خود سودا تو ہے ہی سودا، یعنی سودا کی جسم میں زیادتی سودا ہی ہے۔ تو آپ جس مریض کو چیک کرتے ہیں، اس کی نبض چیک کرتے ہیں، اس کی ظاہری شکل و صورت کو دیکھتے ہیں، اس کے ظاہری علامات کو دیکھتے ہیں، اور آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ اس کا صفرا جلا ہے، جس کی وجہ سے سودا میں وہ کنورٹ ہو گیا ہے، اور اس وجہ سے یہ مالی خلیہ کا مرض اس کو لاحق ہو گیا ہے، تو پھر آپ
اس نہج پر اس کو منسج بھی دیں گے اور اس کو مسل بھی دیں گے اور سودا کا جسم سے تنقیہ کریں گے، صفائی کریں گے۔ اگر بلغم چلا ہوئے تو بلغم کا منسج دے کے بلغم کا ہی مسل دے کر اس کے بعد آپ اس کو یاد رکھیں، یہ منسج اور مسل تو اپنی اپنی اخراج کے مطابق آپ دیں گے، لیکن آخر میں جو آپ اس کے دل اور دماغ کو فرد دینے کے لیے اور طاقت دینے کے لیے مقوی ادویات بھی دیں گے تو وہ ساروں کے لیے تقریباً ایک جیسی ہی ہوتی ہیں۔ صرف اس میں یہ رعایت رکھی جاتی ہے کہ اگر مریض سفراوی مزاج کا ہے تو پھر اس کو زیادہ گرم قسم کی وہ چیزیں آپ طاقت کی بھی نہیں دیں گے، یہ خیال رکھیں گے۔ اور اگر وہ بلغمی مریض ہے، بلغمی مزاج ہے، تو پھر ایسے مریض کو آپ اس طرح کی دل و دماغ کو طاقت دینے والی چیزیں کم دیں گے یا نہیں دیں گے کہ جن میں سرد وہ تاثیر زیادہ پائی جاتی ہو، تری زیادہ پائی جاتی ہو۔ اس بیماری یعنی مالی خلیہ، یہ ڈپریشن، سٹریس اور یہ اداسی اور مایوسی، اس کے علاج میں خمیرہ ابریشم حکیم ارشد والا بہت ہی بہترین نتائج دکھاتا ہے۔ خمیرہ گوزبان ہمبری جوائردار بھی اس سلسلے میں بہترین ہے۔ ماول جبن، یہ طب یونانی کا ایک شاہکار نسخہ ہے، طریقہ کار ہے، اور یہ بہت ہی ایفیکٹو اور بہت ہی مستند طریقہ علاج ہے کہ جس میں آپ سرخ رنگ کی ایک بکری جس میں ایک بچہ ہو اور 2-3 مہینے گزر چکے ہوں تو اس کا آپ اس ماؤل جبن بنا کے اس کے دودھ کا یعنی اس کے دودھ کو پھاڑ کر مریض کو پلاتے ہیں، اور اس کے لیے بھی ایک باقاعدہ طریقہ کار ہے کہ اس کو آپ کاسنی، برگ کاسنی اور اس طرح کے پودے بھی کھلاتے ہیں جب کہ وہ ابھی بچہ اس کے پیٹ میں ہی ہوتا ہے، کھلانا شروع کر دیتے ہیں، اور اس طرح کی وہ چیز ہوتی ہے۔ لیکن یہ آپ کو ایک قابل طبیب آپ کا طبیب آپ کو بتا سکے گا کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے، کیونکہ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں اس کا بھی طریقہ کار پورا سمجھا سکوں، اس وقت بتا سکوں۔ ہاں، کسی الگ ویڈیو میں شاید ماؤل جبن کے لیے اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے تو میں وہ پورا پروسیس بھی بیان کر سکوں گا۔ اچھا، خمیرہ ابریشم یہ جو حکیم ارشد والا ہے، یہ 1-2 دواخانوں کا بہترین ہے، میں وہ بھی استعمال کرواتا ہوں، لیکن زیادہ تر میں اپنے مریضوں کو خود ساختہ یعنی اپنے ہاتھوں سے بنا کر دیتا ہوں کہ جس کا زیادہ فائدہ ہوتا ہے، لیکن اس پہ 8-10-12 دن بھی لگ جاتے ہیں اور خرچہ بھی مریض کا بہت زیادہ ہو جاتا ہے کہ چیزیں اس کی بہت کاسٹلی ہیں اور بہت زیادہ تعداد میں ہیں، لیکن شکر الحمدللہ باقی جو بنے ہوئے ملتے ہیں ان سے زیادہ اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ تو اگر آپ خود نہیں بنا سکتے تو کسی اچھے دواخانے کا لے کر استعمال کروا دیں مریض کو۔ اچھا، اگر اس کو خاص طور پر یہ خیال رکھنا چاہیے کہ مریض کو قبض کبھی نہ ہونے پائے۔ ایسے مریض کو قبض لازمی ہوتی ہے، لیکن قبض کی وجہ سے اس کے دل و دماغ کو بھی بخارات مزید چڑھتے ہیں اور ٹینشن زیادہ ہوتی ہے، اور کسی طرح بھی مادہ مرض کا اخراج نہیں ہو رہا ہوتا ہے، تو قبض نہیں ہونی چاہیے اس کو سبزیوں کا استعمال ہونا چاہیے، اور لطیف غذا اس کو دینی چاہیے، زود ہضم ہو جو جیسے ثقیل چیزیں نہ ہوں، بادی چیزیں نہ ہوں، تو اللہ کرتے 3-4 ماہ میں مریض بالکل خوش ہو جاتے ہیں۔ میرے کئی ایسے مریض تھے، اب نہیں ہے، آپ صحت مند ہیں، شکر الحمدللہ، کئی بہت سارے لڑکے بھی اور لڑکیاں بھی، مرد حضرات بھی اور عورتیں بھی، کہ جن کو یہ مرض لاحق تھا اور
कई महीनों तक, साल तक इलाज दूसरे पैथीज का होता रहा, लेकिन बिल्कुल भी उनको अफाका नहीं था। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि जब उनका बाकायदा तौर पर इलाज शुरू किया गया और उनके अजीज़ व अकारब को ये बावर करा दिया गया कि 3-4 माह लग सकते हैं, और उस मरीज़ को भी 2-3 दफ़ा अपने मत्थब पर बुलाकर अच्छे अंदाज में, भाईचारे के अंदाज में तसल्ली दी गई, दिलासा दिया गया कि इंशाअल्लाह अल्लाह करेगा आप बेहतर हो जाएंगे, आप हमें अपना हमदर्द समझें। ये बातें इसलिए कर रहा हूँ कि ये आपने करनी होती हैं, अपने मरीज़ से करनी होती हैं, उसके अजीज़ व अकारब से करनी होती हैं, और ख़ुद भी तसल्ली रखनी होती है कि इंशाअल्लाह ताला मैं ये जो इलाज कर रहा हूँ इसमें फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। और इस तरह अगर आप मुतमईन होंगे तो मरीज़ मुतमईन होगा। अगर आपको तसल्ली होगी, तवक्कुल होगा अल्लाह ताला पर कि इंशाअल्लाह ताला मैं ये जो इलाज कर रहा हूँ इससे ये मरीज़ भला चंगा हो जाएगा इंशाअल्लाह। और फिर साथ आप दुआ भी करते हैं, हम दुआ भी करते हैं, अल्लाह ताला रहम करते हैं। और फिर मैं अक्सर बताया करता हूँ कि मुझे किसी बुज़ुर्ग ने बताया था कि जैसे शौक़ होता है, आपको भी होता है, मुझे भी होता है, इस उम्र में भी होता है, अभी भी होता है कि और नुस्खा जात हमें मुयस्सर हो और हमें ख़ास चीज़ें मुयस्सर हो। तो मैं किसी बुज़ुर्ग के पास गया, वो बड़े काबिल तबीब थे। मैंने कहा तो फौत हो गया, अल्लाह उनको बख्शे, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे। उन्होंने मुझे कोई भी नुस्खा नहीं दिया, उन्होंने मुझे कहा आप या बारियो पढ़ा करें, या बारियो या बारियो या बारियो, इसका विर्द क्या करें। तो इस विर्द की बरकत से इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपके हाथ में शिफा डाल देगा। तो फिर मैंने बहुत सारे लोगों को, दोस्तों को, अपने स्टूडेंट्स को ये बताया। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह बेहतर करते हैं, जो भी दवा देते हैं अल्लाह करते हैं समझ के, लेकिन तशखीस करके। ये नहीं है कि जो भी दवा किसी को जिसका BP आई है उसको मज़ीद हाई करने वाली चीज़ दे दें तो कहेंगे बस जी ठीक है, लेकिन इस तरह नहीं, तशखीस करके। और देखें, तशखीस और तजवीज़, अगर आप तशखीस बेहतर कर सकते हैं लेकिन तजवीज़ बेहतर नहीं कर सकते तो भी कोई भी बीमारी है इलाज बेहतर नहीं हो सकता। तो तशखीस भी हमें आनी चाहिए और तजवीज़ भी हमें आनी चाहिए, और ये चीज़ तजर्बा से हासिल होती है, नेक नीयती से हासिल होती है, खुलूस नीयत से हासिल होती है, दयानतदारी से हासिल होती है, और मुताला से हासिल होती है। और मुताला भी ठीक किताबों से होना चाहिए, ठीक किताबों से। तो ये मैंने कोशिश की है। तो कि उदासी, माली खोलिया, डिप्रेशन, इसके हवाले से कुछ आप लोगों के गोश गुजार कर दिया जाए। और यकीन रखने की बात तो इस तरह है कि एक दफ़ा मैंने अपने वालिद ग्रामी हकीम मोहम्मद इलाही मरहूम रहमतुल्लाह अलैह, उनसे मैंने एक कुश्ता बनाया था शिंगरफ का नौजवानी में, बहुत मेहनत करके 20-25 दिन लगा कर वो बनाया। फिर उसके बाद मैंने उनको पेश किया, मैंने कहा ये बनाया है, देखें अब पता नहीं इसमें कोई फ़ायदा होगा या नहीं होगा। उन्होंने उसी वक्त मुझे कहा आप छोड़ दो उसको, अब किसी को फ़ायदा नहीं होना, इसलिए कि मुआलिज को ख़ुद यकीन नहीं है कि ये चीज़ करामत है या नहीं है। ये तुमने कैसी बात की है। मैंने बस मुझे अफसोस हुआ कि मैंने उनसे इस तरह का सवाल क्यों किया, लेकिन उन्होंने मुझे डांटा। उन्होंने कहा इस तरह नहीं करना चाहिए, यकीन कामल रखना चाहिए कि मैं ये जो चीज़ कर रहा हूँ अल्लाह ताला के फजल करम से ये मरीज़ पर, मरीज़ के मर्ज़ पर असर करेगी। उसके बाद मैंने जो भी सारी ज़िंदगी जो भी बनाया यकीन कामल से बनाया कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करेगा नफ़ा होगा, मरीज़ को फ़ायदा होगा। तो अल्लाह ने किया, हर मर्ज़ को अल्लाह, हर मरीज़ को अल्लाह शिफा देता है।
शिफा अल्लाह ही देता है। फिर भी हमसे हम जब भी हम करते हैं, जो भी करते हैं, जितनी मेहनत भी करते हैं, जितना खर्चा करके कोई दवा बनाते हैं, अगर अल्लाह ताला ने उस मरीज़ की हमारे हाथों शिफा नहीं लिखी है तो किसी सूरत भी उसको शिफा नहीं होती। ऐसे भी होता है, हमारे साथ भी ऐसे होता है। ये नहीं है कि हम जिसको जो कुछ उठा के दे दें बस वो ठीक हो जाएगा। शिफा बहरहाल अल्लाह ताला ही ने देनी होती है। तो या बारी को पढ़ा करें, हाथ में अल्लाह शिफा डाल देता है। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।